नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया बीएस सिविक्स एंड कम्युनिटी मैनेजमेंट के करिकुलम के अंदर जो एक अहम मौजू बनाया गया वो सिविक्स यानी कि शहरियत को बनाया गया और इसका बुनियादी मकसद जो है इस मजमून को या सिविक्स को एक कंपल्सरी तौर पर जो है वो शामिल करना जो है करिकुलम के अंदर जो है वो दरअसल उन अगराज़ मकासद को हासिल करना है जो इसके इल्म से जो है वो हासिल होते हैं। और अगर कहा जाता है कि अगर आपने कोई एक कामयाब रियासत को तश्कील देना तो उसके लिए एक कामयाब मुआशरा चाहिए, और एक कामयाब मुआशरा की तश्कील है तो उसके लिए आपको जो है वो एक अच्छे शहरी का होना ज़रूरी है, और अगर एक अच्छा शहरी बनाना है तो उसके पास जो है वो सिविक्स का इल्म होना ज़रूरी है। मैं बुनियादी इस मौजू को समझने के लिए हम जो है वो देख लेते हैं कि सिविक्स होती क्या है और इसका दायरा कार क्या होता है और इसकी हमें क्या अफादियत जो है वो हासिल हो सकती है। सिविक्स बुनियादी तौर पर जो है वो दो अल्फाज का मजमू है, सिविक्स और सिविताज, और जिसके लफ्जी और मानी जो बनते हैं वो शहर और शहरी के हैं। अब यहाँ पर जाकर जो इसका मानी और मफहूम को हम देखते हैं कि एक ऐसा इल्म जो है वो हमें ऐसे सरगर्मियों का मुताला का तसव्वुर देता है जो एक फ़र्द जो है वो एक शहरी के तौर पर और एक मुआशरे के रुकन के तौर पर जो है वो सर अंजाम देता है। अब यहाँ पर जाकर शहर और शहरी का वो तसव्वुर जो है वो नहीं है जो ग्रीक के अंदर है कि जो सिर्फ वोट देने का हक रखते हैं उनकी सरगर्मी, जो शहर में रहने वाले लोग हैं उनको शहरी का तसव्वुर देता है। तो यहाँ पर जो सिविक्स का जो मानी और मफहूम है दरअसल जो है वो रियासत के अंदर रहने वाले तमाम अफराद की ऐसी सरगर्मियों का जायज़ा लेना है जिस सरगर्मियों के वजह से वो अपने जिस दायरे कार के अंदर ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं उस दायरे कार के अंदर यानी कि अपनी गली मोहल्ले और शहर और इसका वो दायरा कार वसी होता चला जाता है मुल्क और कौम के लिए कि वो अपने उस किरदार की बुनियाद के ऊपर जाकर जो है वो एक ऐसा अमल इख्तियार करें जिससे उनका किरदार जो है वो अपने जो इब्तदाई इकाई है जिसके अंदर वो ज़िंदगी सफ़र कर गुजारते हैं, गाँव कस्बा शहर, और फिर इसी तरह मुल्क के नताइज के लिहाज उसके नताइज पैदा हो। तो इसे कहते हैं यहाँ पर जब हम सिविक्स का मुताला कहते हैं तो बुनियादी तौर पर ये एक ऐसा इल्म करार पाता है कि जो शहर और शहरी ज़िंदगी के मुताले, जिस तरह पैट्रिक गिब्स ने भी इसका तसव्वुर जो है वो हमें इसी तरह दिया। फिर इसी तरह एफ जे गोल्ड के अगर मानी और मफहूम के अंदर हम शहरियत के तसव्वुर को देखें तो वो कहते हैं उन आदात और सरगर्मियों और जज्बात का मुताला का नाम है कि जो एक फ़र्द जो है वो अपने फ़राइज़ की अदायगी के तसव्वुर के तहत इख्तियार करता है। तो इसे कहते हैं कि यहाँ पर जाकर जो है वो हमें जो आदात है सरगर्मी है मुताला, तो बुनियादी तौर पर जो इसका तसव्वुर जो है इसको समझने की ज़रूरत है कि कहा जाता है कि रियासत एक जिस्म है और रियासत का जो है एक फ़र्द जो है उस जिस्म का उज़्व है, और रियासत का अगर हमने ताकतवर बनाना है तो ये उसी वक्त मुमकिन है कि जब उसके तमाम उज़्व जो है वो तंदुरुस्त हो, और उज़्व तंदुरुस्त उससे तो जब वो अपने तर्ज फ़िक्र और अमल के लिहाज से ऐसे सोच और फ़िक्र और अमल का आइनादार बने जबकि नताइज के लिहाज से जब वो मसला पैदा होता हो, अब उस तरफ लोगों की सोच और फ़िक्र और उनके जो अफ़आल हैं और उनकी सरगर्मी है उनको इस तरह मजबूत बनाया जाए कि वो मस्बत नताइज पैदा करें। उनके लिए जो रहनुमाई का जो तसव्वुर है वो हमें जो है वो शहरियत का इल्म जो है वो फ़राहम करता है। तो इसलिए कहा जाता है कि शहरियत जो है वो सिर्फ मालूमात का मजमुआ नहीं है बल्कि ये जो है डेट इज़ ए फन, क्योंकि इसका बुनियादी मकसद लोगों को जो है वो एक अच्छा शहरी बनने का तसव्वुर देना नहीं है बल्कि लोगों को जो है एक अच्छा शहरी बनने के तसव्वुर को इख्तियार करने का जो है वो सोच और फ़िक्र देना है। तो कहा जाता है कि अगर किसी मुल्क के अंदर शहरी अच्छे नहीं है तो वो रियासत अच्छी नहीं होती, और कोई फ़र्द जो है वो शहर के तौर पर एक अच्छा शहरी नहीं बन सकता जब वो अपने फ़राइज़ की अदायगी का तसव्वुर ना रखता हो, और फ़राइज़ की अदायगी का तसव्वुर जो है वो उस वक़्त तक हासिल नहीं कर सकता जब तक उसके पास एक शहरियत का कॉन्सेप्ट ना हो। शहरियत के कॉन्सेप्ट से मुराद है कि वो कॉन्सेप्ट ऑफ द सिटीजनशिप कि जहाँ पर हर फ़र्द जो है वो अपने किरदार के तकाज़ों को समझकर उस किरदार को बेहतर से बेहतर अदा करने की जो है वो सोच और फ़िक्र और अमल को जो है वो इख्तियार करता है। तो क्या कहते हैं यहाँ पर अगर हम एक सिविक्स के तालिब इल्म के तौर पर इसको समझना चाहते हैं या देखना चाहते हैं तो बुनियादी तौर पर ये कहेगा ये एक ऐसा इल्म है जो शहर और शहरी ज़िंदगी के मसाइल का जो वो एक तसव्वुर देती है, यानी कि हमें जब तक मसाइल का ना पता हो उसका हल तलाश नहीं किया जा सकता, और फिर जो है इन मसाइल को हल करने के लिहाज से जिनकी निशानदेही हो सके उसके लिए जो किरदार है उस किरदार के हवाले से लोगों की रहनुमाई की जाए। और इसके लिए EM वाइट की जो तारीफ़ है वो हमें ज़्यादा इस लिहाज से ताकतवर नज़र आती है कि जब वो ये कहता है कि इल्म शरीयत एक ऐसा इल्म है कि जो शहरी ज़िंदगी उसके मसाइल के मुताले का नाम है, ख्वाह उनका ताल्लुक माजी से हो, हाल से हो, या मुस्तकबिल हो, या वो मुकामी हो, या वो कौमी हो, या वो बैनुल अक़वामी हो। क्योंकि जो एक कहा जाता है ना कि एक इमारत होती है उस इमारत की बुनियाद होती है, और इमारत ताकतवर उसी वक्त होती है जब उसकी बुनियाद मुस्तहकम हो। तो सिविक्स जो है
وہ پوری دنیا کے نظام کے اندر جو ہے وہ اس کو موضوع بناتا ہے جو دنیا کی نظام کی ترقی اور خوشحالی کے لحاظ سے بنیاد کا کردار ادا کرتا ہے، اور بنیادی طور پر جو فرد جو ہے وہ ایک فرد اگر اچھا ہے تو ایک معاشرہ اچھا بنے گا، اور معاشرہ اچھا تو ریاست تشکیل پائے گی، ریاستیں اگر خوبصورت ہے تو دنیا کا نظام جو ہے وہ آٹومیٹک جو ہے خوبصورت ہوتا چلا جائے گا۔ تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر اگر ہم نے اپنے جو لوگوں کے اندر جو ہے وہ ایک اچھا شہری کا تصور پیدا کرنا ہے تو اس کے اندر جو ہے وہ شہریت کا جو معنی و مفہوم ہے اس کو نشوونما دینا ہوگا، اور اس پر ان کو عمل درآمد کرنے کا جو ہے وہ ایک راستہ جو ہے دکھانا ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ پولیٹیکل سائنس از ناٹ جسٹ اے کارڈ اے سائنس اور اٹ از کارڈ اے فن۔ بیسیکلی اس کا فن کا ہی پہلو ہے جس کو اسے دوسرے علوم سے جو ہے وہ ایک منفرد درجہ جو ہے وہ دیتا نظر آتا ہے۔ تو ہمیں اس کو اگر وسیع پیمانے پر اگر اس کو دیکھنا چاہیں کہ اس کے جو ہے وہ موضوعات کون کون سے ہیں، تو یقینی بات ہے کہ اس کے جو ہے موضوعات ہیں، فرد ہے، مقامی علاقہ ہے، قومی سطح پر ہے، بین الاقوامی سطح پر ہے۔ تو اگر ہم دیکھا جائے تو علاقے کے لحاظ سے جو ہے مقامی بھی سطح ہے، قومی سطح پر بھی اور قومی بین الاقوامی، لیکن جو بنیادی فوکس ہے مقامی سطح پر ہے، کیونکہ ریاست کو کہا جاتا ہے کہ مختلف علاقوں کا مجموعہ ہے۔ اگر ہر علاقہ جو ہے وہ صحت مند اور طاقتور اور مسائل سے جو ہے وہ بالا تر تصور کیا جاتا ہے، ترقی یافتہ ہو جائے گا، تو پھر یقینی بات ہے کہ جب ہر علاقہ طاقتور ہوگا ریاست آٹومیٹک جو ہے وہ خود بہت طاقتور ہوتی چلی جائے گی۔ تو اس سے کہتے ہیں یہاں پر لیکن اگر کوئی علاقہ جو ہے وہ ترقی و خوشحالی سے محروم ہے تو اس کے نتائج پھر وہ قومی سطح پر بھی محسوس ہیں، بین الاقوامی سطح۔ تو اس طرح یہاں پر روٹ کاز آف دا ہول اسٹرکچر آف دا نیشن ایز ویل ایز دا ورلڈ جو ہے وہ بنیاد بنتا ہے ہر علاقہ جو ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں اس علاقے کا علم ہے، پھر مقامی سطح، پھر قومی سطح، پھر اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ سرگرمیوں کے لحاظ سے بھی اس کا جو دائرہ کار ہے وہ انسانی عادات اور سرگرمی، اب انسانی عادات اور سرگرمیوں کا جو دائرہ کار ہے وہ کسی ایک شعبے پر محیط نہیں ہے، وہ انسانی سرگرمی معاشرتی بھی پہلو رکھتی ہیں، معاشی بھی رکھتی ہیں، سیاسی بھی رکھتی ہیں۔ تو اس طرح کہتے ہیں وہ تمام سرگرمیاں کہ جو ایک فرد ادا کرتا ہے وہ اس کے حوالے سے سوچ اور فکر کے جو زاویے ہیں وہ اس کردار کے ساتھ لوگوں کو منسلک کریں کہ جو ان کی سرگرمی کے نتیجے کے اندر مثبت نتائج پیدا کرتا ہوا نظر آئے، تو دیٹ از کالڈ دا سیوکس۔ تو اسے کہتے ہیں ایک طرف ہم نے علاقے کے لحاظ سے اس کا دائرہ کار دیکھا، پھر اس کے اندر جو سرگرمیوں کا دائرہ کار ہے اس کے نوعیت دیکھیے، عادات اور سرگرمی، جس نے ایف جے گولڈ نے کہا تھا، تو یہ عادات اور سرگرمیوں کا دائرہ کار جو ہے وہ زندگی کے کسی ایک شعبے پر منحصر نہیں ہے، بلکہ یہ زندگی کے تمام شعبوں پر محیط ہے، کیونکہ انسانی سرگرمیوں کا دائرہ کار جو ہے وہ محدود نہیں کیا جائے۔ ہر وہ سرگرمی جو انسان کرتا ہوا نظر آئے اس کا عملی مظاہرہ جب مثبت نتائج پیدا کرے گا تو کہا جائے گا کہ دیٹ از دا ریفلیکشن آف دا سوکس۔ تو اسے کہتے ہیں کہ ایک بہتر ایٹیٹیوڈ۔ پھر اسی طرح ہم نے کہا کہ چاہے وہ ماضی کا ہو، چاہے وہ حال کا ہو یا مستقبل کا، تو سوکس کا جو طالب علم ہے وہ ماضی سے رہنمائی حاصل کرتا ہے، حال کو زیادہ سے زیادہ، کیونکہ جب تک آپ ماضی سے سبق حاصل نہیں کرتے اس وقت تک آپ اپنے حال کو بہترین بنا، اور الٹیمیٹ جو اس کا کنکلوژن ہوتا ہے کہ آئندہ آنے والی نسلیں جو ہے اس سے زیادہ جو ہے بہتر طور پر جو ہے مستفید ہو سکیں۔ تو اس طرح کہتے ہیں جو یہ ایک موضوع ہے کہ سوکس جو ہے وہ بچوں کو سمجھانا ضروری ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اگر ہم اس کو محدود اور ایک پیرائے کے اندر ایک معنی و مفہوم کے ساتھ سمجھنا چاہتے ہیں تو اس طرح کہہ دیں گے کہ کوئی فرد اچھا شہری نہیں بن سکتا جب تک اس کے اندر سیوک سینس نہ ہو۔ میں نے یہ جان بوجھ کر یہ لفظ استعمال کیا کہ وہ سوکس کا علم رکھتا ہو۔ علم جو ہے وہ معلومات کا ایک بنیادی ماخذ ہے، لیکن اس سوچ اور فکر کا ایگزیکیوٹ کر لینا اپنے اندر جو ہے دیٹ از کالڈ دا سیوک سینس۔ تو اسے کہتے ہیں کہ جب کہا جاتا ہے کہ کوئی فرد اچھا شہری نہیں بن سکتا تو اس کا مطلب اس کے اندر سیوک سینس نہیں ہے، اور سیوک سینس جو ہے وہ دراصل وہ سوچ اور فکر ہے جو کسی بھی فرد کو اپنے کسی بھی دائرہ کار کے اندر جو ہے اس کی اپنی انفرادی سرگرمی سے لے کر اپنی اجتماعی سرگرمی تک کوئی ایک ایسا پہلو اختیار کرنے کا اسے راستہ نہیں دیتی جو اس کے وجہ سے وہ اپنے نتائج کے لحاظ سے جو ہے وہ دوسروں کے لیے منفی ہوتا ہے۔ تو اسی لیے بنیادی جو سوچ اور فکر ہے سوکس کے طالب علم کی، یا سوکس کا جو موضوع ہے بنیادی طور پر جو کنوے کرنا مقصود ہوتا ہے، یا جس کا بنیادی جو مقصد ہے سوکس کا وہ یہی ہے کہ افراد کو جو ہے اس سوچ اور فکر کے ساتھ جو ہے نہ صرف ان کے ساتھ مزین کیا جائے بلکہ ان سوچ اور فکر کو ایگزیکیوٹ کرنے اور اپنانے کی انہیں جو ہے وہ ایک ان کے اندر جو ہے وہ جبلت پیدا کی جائے، اور ان کو یہ احساس دلایا جائے کہ دراصل ان کا ایک سوکس سینس کے تحت دیا ہوا کردار ہی نہ صرف ان کے اپنے ایک اچھے شہری ہونے کا ثبوت دیتا ہے بلکہ ان کے اس کردار کے نتیجے کے اندر جو ہے وہ ایک اچھا معاشرہ، ایک اچھی ریاست اور ایک اچھی دنیا جو ہے وہ تشکیل پا سکتی ہے۔ تو اس طرح کہتے ہیں سوکس سینس جو ہے وہ اور سوکس کا جو ایک مضمون ہے، نفس مضمون جو ایک کریکولم ہے،
has the greatest importance in the present era, जहाँ पर आज के अहद के अंदर जो है वो हमें लोगों के दरमियान जो है मुख्तलिफ मसाइल बढ़ते हुए नजर आते हैं। एक रियासत के अंदर अदम इस्तेहकाम होने वाली सरगर्मियाँ नजर आती हैं, जहाँ हमें मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो है वो तरक्की और खुशहाली के लिहाज से कोई मसाइल नजर आते हैं। तो वहाँ पर दरअसल बुनियादी वजह जो है वो लोगों के उस किरदार के नाकस होने की निशानदेही करता है कि जो एक सिविक्स के तालिब इल्म के तौर पर उनको अदा करना होता है। तो आइदर वी आर नॉट प्रमोटिंग द सिविक सेंस अमंग द सिटीजन, or we are not promoting as a subject of civics amongst our masses. That is the primary reason कि जो हम लोगों के अंदर जब कोई एक ऐसा अमल और पहलू देखते हैं कि जहाँ पर हम कहते हैं कि उनका ये किरदार जो है वो एक ऐसा किरदार है कि जिससे दूसरे लोगों के हकूक महरूम होते हैं, या जिससे ऐसी सरगर्मियाँ जन्म लेती हैं या तरतीब पाती हैं जिसके नताइज जो वो मनफी पैदा होते हैं। कि लेट्स होप कि वो हम जो है वो एक बेहतर सिविक सेंस पैदा करेंगे, और ये सिविक बेहतर सेंस उसी वक्त जनरेट होगी जब हम लोगों को जो है वो सिक्स का जो एक इलम है उनके अंदर जो है वो पहुंचाएंगे, उनको सराहत करेंगे, और जब लोग जो है वो सिविक्स इलम को हासिल करके उसको अपनी सोच और फिक्र का अमली आईनादार बनाएं। थैंक यू वेरी मच।